ساسو تو مونا ساردن كيتن مراك ساسو توتي ساكي لوبي ديان پرديس مراك آيو ديان پرديس مراك ساسو مارا نكدا دي بري دي سيدي اسو تالا باد بي سان دي اسو تالا باد بي سان دي ادمن راك سي سان ساسو مارا نكدا دي بري دي سيدي اسو تالا باد بي باي دي اسو تالا باد بي سان खागो गर को काम डियान खागो सोस सासो को डियान खागो सोस सासो को दर्द कोड टव गलर फासो कोर मोन खागो गर को काम डियान खागो सोस सा भाई रडियान खागो सोस सासो को छाजा माल बैठक भूतर काए बोले चरक भूतर काए बोले चे मलब डोले चे मारा रे छाजा माल बैठक भूतर काए बो आयो के भूतर काए बोले चे थारी याद कताई कोयाती अकोयल बोलती न तो अकोयल बोलती न तो मैं बागन में नहीं जाती तो रे छोरा थारी याद कताई कोयाती अकोयल बोलती अरे भाई रे कोयल बोलती न तो यह सुपरहिट प्रोग्राम हमारा यूट्यूब चैनल सुखलाल मटवास के माध्यम से पेश किया जा रहा है निर्माता निर्देशक सुखलाल मटवास इस सुपरहिट व बेहतरीन एल्बम के गायक कलाकार सुखलाल मटवास इनके मोबाइल नंबर 9799 88 38 लवराज कोलेवाड़ा हंसराज खानवा रे
ستائیں ستائیں دن کڈ جا جے ساسو کو پریوار لوٹھو چے رے ساسو کو پریوار لوٹھو چے دیوریو کترو کھوٹو چر یستائیں دن کٹ جات ساسو کو پریوار لو بائیر ساسو کو پریوار لو ٹھو چر सहयोग दिया है मुकेश मीना देवसी इनके मोबाइल नंबर है 9893 43 68 08 वो बाबूलाल गुजड़िया रे बिरणियो रे देवर समस कल काकताई अंदाज को लागे काकताई अंदाज को लागे वागर गिरणियो रे देवर समस कल काकताई अंदाज को अरे भाई रखताई अंदाज को लागे सासु थारो जायो को नेरथ को मुकेश को सवाल मोये तो रे मुकेश को सवाल मोये तो अच्छा देवसी कोई भी मणी खे तो रे सासु थारो जायो को नेरथ को मुकेश को सवाल मो मारे मुकेश को सवाल मोये तो चाई देवर साथ मुकेश को दियोंगे साथ मुकेश को दियोंगे का सुहाइल भैयो खोंगे रही मन मारो डियो लड़ चाई देवर साथ मुकेश को भाई रे साथ मुकेश को दियोंगे खोन धरवायो मन टन केस लागे छे टन केस लागे छे था दुनिया स्वागत देवर तू चौपन थारो भाई टेनम केस ला भाई टेनम केस लागत